बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बाकायदा अपनी तकरीर का आगाज करूंगा। मेरे वालिद मोहतरम जनाब अब्दुल रशीद कुरैशी एडवोकेट, जो कि 13/12/1936 में बहुत डिस्ट्रिक्ट फाजिलका में पैदा हुए। उन्होंने पाकिस्तान बनते देखा अपनी जिंदगी में और पाकिस्तान टूटते हुए भी देखा। और मेरे वालिद मोहतरम की कुर्बानियाँ, जद्दोजहद, रूल ऑफ लॉ की जंग जो उन्होंने लड़ी और अपनी जिंदगी जो इस काम के लिए उन्होंने वक़्फ़ कर दी, आईन और जमहूरियत की बहाली के लिए 25 मरतबा कायदोबंद की सौख्तें बर्दाश्त की और हमेशा खड़े होकर चौकों में, चौराहों में उन्होंने कहा कि हम लोग इकरारी मुजरम हैं, हम लोग इकरारी मुजरम हैं, सुन ले जबारी मुजरम हैं, हक कोई भी है जुर्म कोई तो फिर हम भारी मुजरम हैं। ये मेरे वालिद मोहतरम अक्सर कहते थे और उन्होंने आईन और जमहूरियत की बहाली के लिए ग्राह कदर उनकी खिदमात हैं। कोई एक लफ्ज हो तो मैं उन्हें लफ्जों में नहीं समेट सकता, बहुत लंबी चौड़ी तकरीर, उसके लिए वक्त चाहिए, दरकार होगा। मैं उन्हें मुख्तर करता हूँ। 74 में जब तहरीक खत्म नबूवत जोरों पे थी, मेरे वालिद मोहतरम ने अरुणाबाद में एक जलसा आम से खिताब कर रहे थे कि उसी दौरान इंतजामिया की तरफ से अलर्ट किया गया कि अगर आप लोगों ने जुलूस निकालने की कोशिश की या आगे बढ़े तो गोली चला दी जाएगी। मेरे वालिद मोहतरम ने लाल झंडियां लगा दी गई थी वहां पर और सफेद चाक से निशान लगा दिए गए थे कि जो भी लाइन क्रॉस करेगा, अबूर करेगा, उसे गोली मार दी जाएगी। मेरे वालिद मोहतरम ने वो लाल झंडियां उखाड़ दी और उसे लाइन को, सफेद को अपने ठोकर के नीचे से अबूर करते हुए आगे बढ़े और नारा मारा, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद, तख्ते ताज नबूवत जिंदाबाद। और वो आगे बढ़ गए। किसी ने भी गोली नहीं चलाई उन पर, क्योंकि हिम्मत ही नहीं हुई उनमें गोली चलाने की। फिर पूरे शहर में जुलूस ने राउंड किया और इस तरह वो फिर तहरीक खत्म नबूवत के सबसे लंबे कैदी थे, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। 6 माह या 8 माह जेल में रहते हैं। तहरीक खत्म नबूवत के सबसे लंबे कैदी थे वो। और फिर इसी तरह 77 में वो पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद के अरुणाबाद से सूबाई असम्बली के उम्मीदवार थे। उनके इल्म में ये बात आई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो उस वक्त वहाँ एमपीए थे, अब्दुल रऊफ साहब सिटिंग एमपी उनके मत मुकाबल थे, उनके भाई हमीद साहब जो कि जाली वोट बना रहे थे, लगा रहे थे, थैलों में भर रहे थे, उन्होंने अपने भाई छोटे हमीद कुरैशी को साथ लिया और वो जाली वोटों के भरे हुए थैले वहां से उठा के उन्हें कहा कि ये हमीद कुरैशी से ले जाओ इसको थैलों को उठा के। अब अब्दुल रऊफ एमपीए के भाई ने कहा कि अब आपको मुझसे कौन बचाएगा? तो मेरे वालिद मोहतरम जनाब अब्दुल रशीद कुरैशी साहब ने कहा कि मारने वाले से बचाने वाला बहुत तकड़ा है, मारने वाले से बचाने वाला बहुत तकड़ा है। मेरे वालिद मोहतरम पे अब्दुल रऊफ एमपीए के भाई ने 6 फायर किए, थोड़े से फासले से, कोई 12 फुट के फासले से, जो कोई दाएं गुजरा, कोई बाएं गुजरा, कोई ऊपर से गुजरा, कोई नीचे से गुजरा। अल्लाह का शुक्र है कि उन्हें एक फायर भी नहीं लगा और वो महफूज रहे। वहां से वो आगे गए, वो कहते अब अपने तैयार हो जाओ मरने के लिए। तो मेरे वालिद मोहतरम आगे लग के दौड़े हैं, पीछे पीछे वो है मारने के लिए अब्बू को। आगे एसी साहब का मकान था, वो आगे एसी साहब बाहर खड़े थे दरवाजे के। उन्होंने कहा कुरैशी साहब आप इधर आ जाए मेरे घर में। अब्बू अंदर गए, दरवाजा बंद कर लिया उन्होंने। अब्बू ने दीवार फाड़ के परली साइड से नीचे कूदे हैं तो पुलिस की गाड़ी वहां पर मौजूद थी। उन्होंने कहा, अब्बू ने एक दफा तकरीर करते हुए चंद दिन पहले कहा था कि हम मुंतखब हो गए तो तुम्हें मैं इसका मजा चुकाऊंगा और तुम्हें हल बनाकर चौक में लटकाऊंगा। उनका हमें चौक में हल बनाकर लटकाने का अंजाम दे दिया आपने। तो मेरे वालिद मोहतरम ने उसी वक्त उन्हें कहा कि हाँ मेरा अब भी वादा रहा आपसे कि मैं अगर जीत गया तो तुम्हें इंशाल्लाह हल बनाकर चौक में लटकाऊंगा मैं। मेरे वालिद मोहतरम बहुत बहादुर दिलेर आदमी थे और उनकी फैमिली जो कि वो भी इंशाल्लाह अपने वालिद साहब के नक्शे कदम पर चल रही है।
1986 में MRD ने तारीख चलाई, तारीख बहाली जमहूरियत। 16-17 अगस्त 1986 की दरमियानी रात को पुलिस ने रेड करके मुझे और मेरे मरहूम भाई रियाज रशीद कुरैशी को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस की भारी नफरी हमारे घर में कूदी और हमें गिरफ्तार करके थाना इशरा के इलाके में हमें ले गए और वहां जाके उन्होंने हमें कहा ये माफीनामा आप भर देंगे तो आप हम छोड़ देंगे, रिहा कर देंगे। माफीनामा क्या था? माफीनामा ये था, मोहम्मद खान जिनेदो साहब उस वक्त वज़ीर आज़म थे पाकिस्तान के। माफीनामे की इबारत क्या थी? वो इबारत यह थी, मैं खुदा और खुदा के रसूल को हाजिर नाज़र जानकर लिख रहा हूँ कि मेरा किसी भी सियासी पार्टी से ताल्लुक नहीं है और मैं मुस्लिम लीग में शामिल हो रहा हूँ। मैंने और मेरे भाई ने कहा कि खुदा की कसम यह हमें मंजूर नहीं है, आप हमें जहां मर्जी ले चलें, किले में ले जाएं या फांसी दे दें या जो भी सजा है वो हमें कबूल है, लेकिन माफीनामा सियासत मेरे बड़ों ने नहीं की, ना हमने करनी है। तो हमें डिटेंशन ऑर्डर के तहत डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट शहजाद रफी साहब थे उन दिनों में लाहौर के, 16 एमपी के तहत डिटेंशन ऑर्डर के जरिए डिटेन कर दिया गया कोट लखपत जेल में। मेरे वालिद मोहतरम और उनके उस्ताद मोहतरम मलिक सईद हसन साहब जस्टिस रिटायर्ड साहब वो और आरिफ इफ्तिखार साहब, मियां इफ्तिखारुद्दीन के बेटे जो कि खुद भी सेनेटर थे हमारे साथ, वो भी बंद थे। राणा शौकत महमूद एडवोकेट वो भी इस दुनिया में नहीं रहे, वो भी हमारे साथ बंद थे। मेरे भाई रियाज रशीद कुरैशी वो भी हमारे साथ बंद थे। हम 5-6 अफराद जो के आज वो इस दुनिया में मौजूद नहीं है, सब हम एक ही कमरे में बंद थे। और मुझे खुशी है, मेरे वालिद मोहतरम ने मेरा माथा चूमा और कहा कि आज आपने ये इस बात का सबूत दे दिया कि आप मेरे बेटे हैं और माफीनामा नहीं लिख के दिया, आपने मुजालिमों के आगे डटे रहे। मेरे वालिद मोहतरम के साथ मेरे बहुत सारे सफर हैं, मैंने उनके साथ जेल भी काटी, रेल का सफर भी किया, जहाज में भी गया, बस में भी गया, ट्रेन में भी गया, लेकिन अब वो दुनिया से गए तो अकेले चले गए। अफसोस। मेरे वालिद मोहतरम ने इंटरफेथ हारमोनी में भी बहुत काम किया। मेरे वालिद मोहतरम कहा करते थे चौकों में, चौराहों में, गिरजों में, गुरुद्वारों में जाकर, मस्जिद मेरी तू क्यों ढावे, मस्जिद मेरी तू क्यों ढावे, मैं क्यों तोड़ा मंदिर नू, मस्जिद मेरी तू क्यों ढावे, मैं क्यों तोड़ा मंदिर नू, आजा दो में बैठे पड़िए एक दूजे दे अंदर नू। सदियां वांगो अज भी कुछ नहीं जाना, मस्जिद मंदिर दा लहू ते तेरा मेरा लगना, तेरे मेरे खंजर नू। रब करे तू मंदिर वांगो वेखे मेरी मस्जिद नू, रब करे तू मंदिर वांगो वेखे मेरी मस्जिद नू, राम करे मैं मस्जिद वांगो वेखा तेरे मंदिर नू। तू बिस्मिल्लाह पढ़ के मैनू, तू बिस्मिल्लाह पढ़ के मैनू नानक दा प्रसाद फड़ा, तू बिस्मिल्लाह पढ़ के मैनू नानक दा प्रसाद फड़ा, मैं नानक दी बानी पढ़ के दिया हुसैनी लंगर नू। साडे सिंगा फसदियां रहना, साडे सिंगा फसदियां रहना, खुरली कहंदी रहनी है, जिन्ना तिकर नथ न पाई नफरत वाले डंगर नू। मेरे वालिद साहब पूरी दुनिया में अमन चाहते थे, पीस चाहते थे, मोहब्बत चाहते थे, दोस्ती चाहते थे, पड़ोसी से भी दोस्ती चाहते थे, भाईचारा चाहते थे वो। और फिर दूसरी बात, आगे बहुत सारी बातें हैं जो कि मैं इसमें नहीं कर सकता क्योंकि पीछे और भी जो कर रही बाकी हैं, अभी मेरी बातें मुकम्मल नहीं। मैं ये बताना चाहता हूँ, मेरा मौलाना सुन्ना खान साहब से भी गहरा ताल्लुक रहा है। मैं उनकी जिंदगी में बाबा जमहूरियत मौलाना सुन्ना खान का शागिर्द रहा हूँ। उनका जनरल सेक्रेटरी था सिटी का, लाहौर का, इलेक्टेड सेक्रेटरी जनरल नॉट नॉमिनेटेड, सूबाई काउंसिल का मेंबर था उनकी पार्टी का उनकी जिंदगी में, और नायब सदर PDP लाहौर सिटी था। मैं नवाजा साहब से भी बहुत ख्याल मेरा रहा है। और फिर मैं खुशकिस्मत हूँ, मेरा आज मोहम्मद खान साहब, मेरे वालिद मोहतरम मौलाना सुन्ना खान साहब शानदार चौक जेल में मौजूद थे। मैंने वहाँ पे तकरीर करने का मुझे मौका मिला शानदार चौक जेल में, मैंने वहाँ तकरीर की। मेरा आज मोहम्मद खान को छोटे आदमी नहीं थे, बहुत बड़े इंसान थे मेरा आज मोहम्मद खान साहब। मेरा आज मोहम्मद खान साहब जब तकरीर करते थे तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब कहते थे, खान साहब मेरे लिए भी कुछ छोड़ देना, मैंने भी बातें करनी है, सारी बातें ना कह देना। और इसी तरह हमारे मोहतरम हनीफ बुराया साहब, मेरे बड़े भाई, मेरे मोहतरम, अल्लाह ताला ने भी तरीके रहमत फरमाए, जब भी मैंने उसे बुलाया भगत सिंह चौक शादमान में वो आए हैं, चाहे प्रेस क्लब के बाहर बुलाया या हाई कोर्ट में बुलाया, वो बेचारे आए हैं, कभी मुझे उन्होंने इनकार नहीं किया और मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हुए वहां पर वो पहुंचे हैं।
اب میں نواب صاحب کی زندگی کی طرف آتا ہوں. 2-4 باتیں میں نے کوشش کی تھی کہ مجھے زبانی یاد ہو جاتی لیکن نہیں ہوئی. میں وہ کچھ گوشت گزار کروں گا. ان کا کلام ایک چھوٹا سا جو ان کا اپنا لکھا ہوا ہے ان کے ہاتھوں کا, وہ میں آپ لوگوں کی نظر کرنا چاہتا ہوں. بابا جمہوریت نواب زادہ نصر اللہ خان ضیاء الحق کے مارشل لا کے دوران اپنے گھر خان گڑھ میں نظر بند ہونے کے باوجود ملک کی سیاسی صورتحال پر پوری طرح نظر رکھتے تھے. انہیں اخبارات فراہم کرنے کی سہولت میسر تھی. وہ وقتاً فوقتاً قلبی واردات کو صفحہ کرتاس پر منتقل کر کے نظم کی صورت میں کسی نہ کسی طریقے سے اپنے 50 سالہ پرانے رفیق جناب عبدالرشید قریشی ایڈوکیٹ کو بھجوا دیتے, جو اس کی نقول اخبارات کو جاری کر دیتے. چونکہ اخبارات پر سینسر کی پابندیاں تھیں اور اس وقت کے صدر جنرل ضیاء الحق سیاستدانوں بالخصوص نواب زادہ نصر اللہ خان جمہوریت پسندوں تک کا نام تک اخبارات میں شائع کرنا گوارا نہ کرتے تھے. اس لیے ملک کے اکثر اخبارات نظر بند نواب زادہ نصر اللہ خان کے نظریات سے عبارت نظم و نثر شائع کرنے سے گریز کرتے تھے. اس قسم کی صورتحال میں نواب زادہ نصر اللہ خان کے شدائی اور جمہوریت کے فدائی جناب عبدالرشید قریشی ایڈوکیٹ, جو ان دنوں پاکستان جمہوری پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات تھے, اپنے ہاتھ سے اپنے قائد کے کلام کی نقول تیار کرتے اور پھر بڑی تعداد میں اس کی فوٹو کاپیاں کرواتے. لاہور ہائی کورٹ بار, لاہور بار ایسوسی ایشن اور اخبار نویسوں کے دفاتر میں وسیع پیمانے پر اس کی کاپیاں تقسیم کرتے تھے. جنرل ضیاء الحق کے عہد مارشل میں نواب زادہ نصر اللہ خان کی جس نظم کے چرچے ہوئے, ملک بھر میں اس کی فوٹو کاپیاں میرے والد محترم نے تقسیم کی. کتنے بے درد ہیں, کتنے بے درد ہیں کہ سر کو صبا کہتے ہیں. یہ نواب صاحب کا اپنا کلام ہے. کتنے بے درد ہیں کہ سر کو صبا کہتے ہیں. کتنے ظالم ہیں کہ ظلمت کو ضیاء کہتے ہیں. جبر کو میرے گناہوں کی سزا کہتے ہیں. میری مجبوری کو تسلیم و رضا کہتے ہیں. غم نہیں غلب اظہار پر پابندی ہے. خاموشی کو بھی تو ایک طرز نوا کہتے ہیں. کشتگان ستمہ وجود کو بھی دیکھ تو لیں, اہل دانش جو جفاؤں کو وفا کہتے ہیں. کل بھی حق بات جو کہنی تھی سردار کہی, آج بھی پیش بتا نام خدا کہتے ہیں. یوں تو محفل سے تیری اٹھ گئے سب دل والے, ایک دیوانہ تھا وہ بھی نہ رہا کہتے ہیں. چارہ گر موت کو تکمیل شفا کہتے ہیں. بزم زندہ میں ہوا شور سلاسل برپا, دہر والے سے پائل کی صدا کہتے ہیں. آندیاں میرے نشیمی کو اڑانے اٹھی, میرے گھر آئے گا طوفان بلا کہتے ہیں. ان کے ہاتھوں پر اگر خون کے چھینٹیں دیکھے مسلط کیش سے رنگے ہنا کہتے ہیں. میر فریاد کو اس عہد حوث میں ناصر ان کا تخلص نواب صاحب کا, میر فریاد کو اس عہد حوث میں ناصر ایک مجذوب کی بے وقت صدا کہتے ہیں. جنرل پرویز مشرف کی جانب سے 12 اکتوبر 1999 کو اقتدار پر قبضہ کر لینے کے بعد اس وقت کی اپوزیشن میں واحد رہنما نواب زادہ نصر اللہ خان تھے, جنہوں نے میاں نواز شریف کی حکومت کے خلاف تحریک کی قیادت کرنے کے باوجود فوج کے اس اقدام کی حمایت نہ کی اور کہا کہ ہماری جدوجہد کا مقصد فوجی اقتدار نہیں, نئے انتخابات تھے اور میں اس اقدام کو ملک و قوم کے مفاد میں نہیں سمجھتا. فوج کو چاہیے کہ وہ واپس اپنے سب ذمہ داریوں کی طرف جائے اور اقتدار منتخب نمائندوں کے سپرد کر دیا جائے. نواب زادہ نصر اللہ خان نے 13 اکتوبر 1999 کو جو موقف اختیار کیا وہ مرتے دم تک اس پر کاربند رہے اور ان کی جمہوریت کے فروغ کے لیے خدمات قابل تحسین ہے. حکومت کو چاہیے کہ نواب زادہ نصر اللہ خان صاحب کی وفات کے حوالے سے 27 ستمبر کو ملک بھر میں عام تعطیل کا اعلان کرے. اس دن قومی پرچم سرنگو رکھا جائے اور حکومتی سطح پر نواب زادہ نصر اللہ خان کی بحالی جمہوریت کے لیے ان کی گراں قدر خدمات کے اعتراف پر انہیں بحالی جمہوریت کا قومی ہیرو کا درجہ دیا جائے. 26 اور 27 ستمبر کی درمیانی رات کو نواب زادہ نصر اللہ خان صاحب طبی موت نہیں مرے, انہیں منصب سے ہٹایا گیا تھا. سلو پوائزنگ کی گئی نواب زادہ نصر اللہ خان صاحب کی. 26 اور 27 ستمبر کی درمیانی رات کو الشفا انٹرنیشنل ہاسپٹل اسلام آباد میں 12:55 پر
وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ تو اسی طرح اب یہ عمران خان کی جو گورنمنٹ ہے اس پہ میں تھوڑا سا بولنا چاہتا ہوں سیاسی کارکن کی حیثیت سے۔ عمران خان نے میرا ٹائم نہیں بھی پورا ہوا، میں اپنی باتیں کہہ سکتا ہوں یہاں سے آئے ہوئے، تو اسی طرح میں اس پہ بھی کچھ کہنا چاہتا ہوں، لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں یہ انتہائی غلط انسان ہے جس نے عام آدمی کا جینا دوبھر کر دیا ہے۔ لوگ مہنگائی سے تنگ ہیں، لوگ اس کے خلاف سراپا احتجاج ہیں، یہ جھرلو کی پیداوار ہے، عوام کے ووٹوں سے نہیں آیا، یہ ہم اسے نہیں مانتے اس ملک کا وزیر اعظم، یہ دھاندلی کی پیداوار ہے، رات کے اندھیروں میں آیا ہے، عوامی رائے کو چوری کیا گیا ہے، ہم اسے نہیں مانتے۔ میں ان گفتوں سے مختصر گفتوں سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اسے فور ہٹایا جائے اقتدار سے، نیک ایماندار لوگوں پر مشتمل جو یہاں موجود ہیں اور دیگر ملک میں بھی موجود ہیں، ان پر مشتمل قومی حکومت بنائی جائے جو سب کا احتساب کرے۔ یہ احتساب بھی ان کا یک طرفہ ہو کر رہ گیا ہے اور یہ فیل ہو چکا ہے، ہر لحاظ سے فیل ہو چکا ہے۔ نتیجہ حکومتیں جو اسے چلا رہی ہیں وہ بھی اسے تنگ آ چکی ہیں، اور یہ انشاءاللہ وہ ایک نجومی نے پیشن بھی کی تھی اس ملک کے انڈیا کے، اس نے کہا تھا، محترمہ میری بات سنیں آپ پہلے، میری بات سنیں آپ چپ کریں، چپ کریں کیونکہ میری بات سنیں لیں۔ تو نواز رسول اللہ خان کی بات میں ختم کرتے آپ میں اس کی باری تھی، اس کی باری اس کی عمران خان کی، اس نے جمہوریت کا بیڑا غرق کیا ہے، یہ جمہوریت سے نابند ہیں، ان نے جمہوریت کے پیسے بھی یہ واقف نہیں ہیں۔ میں ان سے مطالبہ کرتا ہوں گفتوں سے اسے فی الفور ہٹایا جائے، ایک ایماندار لوگوں پر مشتمل نگران قومی حکومت بنائی جائے جو سپریم کورٹ کے ججوں پر ججوں میں شامل ہوں اور مختلف سیاستدان جو مختلف ہیں ماشاءاللہ جو ہمارے ملک کی کریم ہیں انہیں رکھا جائے اس حکومت میں، اور جس کا ٹرنور لمبا ہو، جو بلا تفریق سب کا احتساب کرے۔ اب عمران خان کا والد عمران خان سے کہتا ہے، عمران خان کا والد عمران خان سے کہتا ہے، نہ مفت کی روٹی کھا بیٹا، نہ مفت کی روٹی کھا بیٹا، کچھ کر کے کام دکھا بیٹا، کچھ کر کے کام دکھا بیٹا، نہیں تجھ میں شرم حیا بیٹا، نہ خالی ڈھول بجا بیٹا، کیوں لمبی تانے سوتا ہے، سوتا ہے جو کھوتا ہے، اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے، اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے، تیرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کچھ اچھے ہیں کچھ سب جان کو تیری روتے ہیں، تیری بہنیں تانے دیتی ہیں، تیری اماں رو رو کہتی ہے، اس بہو کی ایسی تیسی ہے جو قسم کو کچھ نہیں کہتی ہے، کیوں میری جان کا لاگو ہے، نہ بابو ہے نہ منشی ہے، یہ حال ہے تیرا اخو تخو، نہ مفت کی روٹی کھا بیٹا، نہیں تجھ میں شرم حیا بیٹا، نہ خالی ڈھول بجا بیٹا۔ میں آخر میں منظور کلانی صاحب کا دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں کہ آج کی محفل انہوں نے سجائی، اور سب دوستوں کو جو یہاں موجود ہیں ان کا بھی شکر گزار ہوں، جیسے فیروز صاحب کا، صاحب کا، آپ سب کا شکریہ کہ آپ سب نے میری مداخلت کی، سب کا شکریہ۔ اب جناب تحسین فاطمہ صاحب سے گزارش ہے